अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मौलाना अल्ताफ़ रज़ा साहब बोल रहे हैं? जी खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। कश्मीर से बोल रहे हैं? जी अच्छा जी जी। और तबीयत ठीक है हज़रत? अल्लाह का फजल है। हज़रत फारिग हैं? नहीं, मदरसे में हूँ। कब फारिग होंगे हज़रत? ज़ोहर के बाद इंशाल्लाह। क्यों, खैरियत थी? हाँ, अगर 15-20 मिनट थोड़ा खैरियत थी, किस बारे में बात करनी थी? वो देवबंदी लोग कुछ एतराज़ करते हैं कि अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह से नहीं मांगना चाहिए, मदद नहीं मांगना चाहिए, अल्लाह से ही मांगना चाहिए। वो मुशरिक तो कहते हैं, बिदअती कहते हैं। गुजरात में कोई सुन्नी आलिम नहीं है? गुजरात में ऐसे फ़ोन नंबर नहीं है। आपका नंबर ग्रुप में किसी ने दिया था, तो अच्छा बोला हज़रत से रब्ता कर लूँ। तो हज़रत हाँ, अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह से मदद मांगने में हज़रत क्या अक़ीदा रखना चाहिए? आप सुन्नी हो, देवबंदी हो, क्या हो? सहीहुल अक़ीदा सुन्नी। क्या देवबंदियत से हो या बरेलियत से? सहीहुल अक़ीदा सुन्नी हज़रत। अल्हम्दुलिल्लाह, वो तो मैं भी हूँ, हनफी सुन्नी बरेलवी हूँ। जी जी जी। आप हुजूर सैयदी आला हजरत इमाम अहमद रज़ा को मानते हो या ये कौन है हज़रत? अशरफ अली थानवी को? ये आला हज़रत, इनको क्या है, क्या बोल रहे हैं आप इनको मानते हो, इनको फॉलो करते हो? आप? इनको मानना फ़र्ज़ है हज़रत। नहीं, फर्ज नहीं है। ज़रूरियात दिन से नहीं है हज़रत। मैं बोल रहा हूँ फर्ज नहीं है। तो हज़रत आप इतनी लंबी बात कर रहे हैं, इतना बोल दें हज़रत। क्या मदद मांगना क्या है? अल्लाह से मांगना अफजल है, गैरुल्लाह से मांगना अफजल है? मैं मुख्तसर बात बता रहा हूँ। क्या आपको मोहब्बत आला हजरत से है या अशरफ अली थानवी से? मुख्तसर। अल्लाह, उसके रसूल, सहाबा, औलिया, ताबईन, तब ताबईन, अइम्मे अरबा, इन तमाम से मोहब्बत है। जो अहले सुन्नत में से उसे मोहब्बत है। आप देखिए आप जवाज़ अदमी जवाज़ में बताएं कि आपको थानवी से मोहब्बत है या आला हजरत अलैहि रहमत से मोहब्बत है? भाई ज़रूरत दिन से है क्या? मैं पूछ रहा हूँ। अरे मुझे खबर है हजरत ना, फर्ज है ना, ज़रूरियात दीन से है ना, वाजिब है। अलबत्ता मैं ये दो आलिम हैं, ठीक है। हल्ला बरेलवी हजरत मौलाना अल्ताफ़ साहब, देवबंदी और बरेलवी बनना क्या फ़र्ज़ है, ज़रूरी है? ये वक्त की हक की पहचान है, बरेलवी हक की पहचान है दौर हाजिर में, ठीक है। बरेलवी पहचान, बरेलवी कोई और बरेलवी ना कहे तो फिर ये सुन्नियत या फिर मुसलमान नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, बरेलवी ही मुसलमान होता है। तो बरेलवी मानना फ़र्ज़ है? अस्तगफिरुल्लाह, आप फिर वो जाहिलाना बात कर रहे हैं हज़रत। मैं बरेलवी के मुताबिक पूछ रहा हूँ कि बरेलवी नाम रखना फ़र्ज़ है कि फ़र्ज़ नहीं है? मैं मदरसे में हूँ, मैंने आपको मुख्तसर अल्फाज में ये कहा कि क्या आप इन दो शख्सियत को जानते हो? हज़रत, आपको मुख्तसर अल्फाज में बोल देना चाहिए था। आपको मुख्तसर अल्फाज में बोल देना चाहिए था कि गैरुल्लाह से मदद के मुताबिक अक़ीदा क्या होना चाहिए। आप तो लंबा अभी तोल दे रहे हैं आप बात को। उस बारे में मैंने बोला आपको कि इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ज़ोहर के बाद उस वक्त बात होगी। मैं इस वक्त आपको मुख्तसर अल्फाज में जवाज़ में बात करना चाहता हूँ। हज़रत, क्या आप इन दो को जानते हो या नहीं? बस आप बोल रहे हैं कि बरेलवी शनाख्त और पहचान है। आपकी किताब में कहा जा रहा है, देखें किताब देखें। अरे आप किताब को न जाने, आप इस वक्त में सिर्फ जवाज़ की बात कर रहा हूं। हज़रत याद देखें हज़रत देखें हज़रत देख लें, किताब भेज दे हज़रत, किताब भेज दे। आपके पास टाइम है इसलिए आप इधर बजा जा रहे हैं। एक इरफ़ान मज़हब व मसलक मा इरफ़ान हकीकत, ये नाम है यासिन अख्तर मिसबाही। पहचानते हैं इनको? ये लिखते हैं कि अगर कोई तुमको बरेलवी कहे तो शिद्दत से इनकार करो। आप कह रहे हैं बरेलवियत सुन्नियत की पहचान है, तो सुन्नियत की पहचान अगर बरेलवी है तो सुन्नियत से इनकार, शिद्दत से इनकार करने का कहा जा रहा है जनाब, कि सुन्नियत का इनकार करो शिद्दत से। और आप कह रहे हैं बरेलवियत पहचान है। मेरी बात सुनिए आप। हाँ बोलें। बात सुनिए, आप इतनी जहालत क्यों कर रहे हैं? हमें तमाम उलमा का हुक्म है और हमारी किताबों में है कि खुद को किसी से लफ्ज़ बरेलवी न कहलाए, क्योंकि ये वहाबियों की चाल है। असल में हम अहले सुन्नत वल जमात हैं, सुन्नी सहीहुल अकीदा हमें, और ये बदबख्त कौम हमें बरेलवी नाम से मशहूर करना चाहते हैं। तो इस हालत में आप मुतशद्दिद हो जाए अगर आपको कोई बरेलवी कहे, मगर जो पहचान हमारी है हक की इस वक्त, अगर वहां से भी कोई खुद को सुन्नी कहे, जैसे आप लोगों ने अभी कहा कि मैं सुन्नी सहीहुल अकीदा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह हम ही सुन्नी सहीहुल अकीदा, मगर हमारी पहचान बरेलवी बन चुकी है इस वक्त, ठीक है। तो मैं आपको मुख्तसर बता रहा हूँ क्योंकि वक्त उतना नहीं है, वक्त की किल्लत बहुत ज्यादा है। तो आप मुख्तसर मुझे बताएं, क्या आप इन दोनों शख्सियत का तारुफ है? देखें हज़रत, ये आपकी किताब है। आपने कहा कि कुछ शिद्दत से इनकार करो। फतवा फैज़ुर रसूल है, फ़क़ीह मिल्लत,
یہ ابو الحسن مولانا محمد قاسم مدنی قادری صاحب لکھتے ہیں امام اہل سنت امام احمد رضا خان بریلوی کا دین و مذہب وہی ہے جو دین محمدی ہے. جو مولوی بریلوی بننے سے روکتا ہے وہ محمدی بننے سے روکتا ہے. عند الفقہا وہ بھی کافر ہے. یعنی بریلوی جو کہے اس کو شدت سے روکنے کے جو کہے وہ کافر ہے. تو آپ تو بیچ میں پھنسے ہوئے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں ایک طرف کہہ رہے ہیں شناخت ہے اہل سنت کی بریلویت اور ایک طرف کہہ رہے ہیں شدت سے انکار کرنا چاہیے. تو پھر یہ فرض سے انکار کر رہے ہیں جناب. اب تو آپ لوگوں میں یہ جہالت کہاں سے آتی ہیں؟ اتنی المیاں ہیں آپ پر. حضرت یہ تو میں کتاب پڑھ رہا ہوں مسئلہ کہ اعلی حضرت والے کی، ان کی کتاب پڑھنا جہالت ہے. تو ایسے دھرم کو اپنائے کیوں نہیں ہے؟ ایسے دھرم کو اپنائے کیوں ہیں؟ چلے آپ بتاتا ہوں، سنیں بتاتا ہوں میں. ارے وہابی بھائی میں جانتا ہوں، وہابی بھائی میں جانتا ہوں. آپ میری بات کا اتنا جواب دیں کہ آپ تھانوی کو مانتے ہو یا؟ ہاں مانتا ہوں میں تھانوی صاحب کو مانتا ہوں، گنگوئی صاحب کو مانتا ہوں. اب بات ہوگی نا، اب بات ہوگی. ہاں بتائیں، اب بتائیں. انشاءاللہ آپ ظہر کے بعد انشاءاللہ آپس میں ہم بات کریں گے. آپ بات نہیں کرے تو؟ آپ بات نہیں کرے تو مطلب کہ بات تو کروں گا. یہ تو آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. اس میں کیا آپ کہہ سکتا نہیں، آپ مطلب فون اٹھائیں گے؟ آپ اللہ کے فضل سے انشاءاللہ ضرور فون. استمداد لغیر اللہ بات کریں گے آپ؟ استمداد لغیر اللہ بات کریں گے آپ انشاءاللہ؟ آپ کن شرائطوں کے تحت بات کریں گے وہ مجھے اسی نمبر پر واٹس ایپ کریں. ہاں شرائط لکھ دیں گے انشاءاللہ. دوسری بات یہ آپ کی کتاب ہے یہ فاضل بریلوی کی خصوصیات تجلیت انوار المعین کے اندر لکھتے ہیں اعلیٰ حضرت صرف وہابی نہیں بلکہ ان کے سرتاج ہیں. کیا ہے؟ آپ مجھے وہابی کہہ رہے ہیں، آپ کے اعلیٰ حضرت جو ہے یہ سرتاج ہیں وہابی کے. جناب دیکھیں نا. ارے حضرت آپ کی خمیر میں یہ خباث. حضرت آپ کے خمیر میں کیا ہے کہ آپ مجھے وہابی کہہ رہے ہیں جبکہ آپ کے اعلیٰ وہابی، آپ مجھے اعلیٰ حضرت مان رہے ہیں. آپ تو کافر ہو گئے. ایک دیوبندی وہابی کو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہابی جو وہابی اپنے سے کافر ہیں. تمہاری عقل پر ماتم کر رہے ہیں. حضرت آپ اپنے عقل پر ماتم کریں. آپ جملہ جو استعمال کر رہے ہیں اسی پر میں دلیل دے رہا ہوں جناب. مولانا الطاف صاحب جو جملہ آپ استعمال کر رہے ہیں وہی اسی پر میں دلیل دے رہا ہوں. آپ کو اپنے عقل پر تھوکنا چاہیے، ماتم کرنا چاہیے. یہ جملہ استعمال کر رہے ہیں، جواب تو دینا پڑے گا نا حضرت. جب یہ جملہ استعمال کر رہے ہیں میرے متعلق تو وہ تو آپ کو جواب دینا پڑے گا. آپ استعمال کر تو لیتے ہیں لیکن جواب برداشت کر نہیں پاتے ہیں. سے کیا بات کریں گے؟ تو تھوکنے پر آ گیا. آپ مجھے کہہ رہے ہیں ماتم کرنے کے بول رہے ہیں. آپ بولے تو وہ صحیح. یہ آپ کے اعلیٰ حضرت لکھ رہے ہیں کہ وہابی جو ہے وہابی جو ہے بندر نہیں ہوتا. کیا سنیں حضرت، سنیں نہیں. آپ جملہ استعمال کس لیے برداشت تو کریں گے نا جناب. یہ الملفوظ میں آپ کے اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے، دیکھیں کہ میلاد وہابی جو ہوتا ہے میلاد نہیں کرتا. وہابی بندر نہیں ہوتا. وہابی تھا، بندر نہیں تھا. دیکھیں. آپ بدتمیزی پر کیوں اتنا جلدی؟ تھوڑا صبر و تحمل کا. جناب اچھا آپ بدتمیز نہیں ہیں. آپ مجھے کہہ رہے ہیں عقل پر ماتم کریں، آپ وہابی کہہ رہے ہیں. آپ بدتمیز نہیں ہیں. آپ کچھ بھی کہتے ہیں وہ تمیز ہے، وہ ادب ہے، وہ علم ہے، وہ فہم ہے، وہ سمجھ ہے، وہ عقل ہے. اور میں جواب دوں تو بدتمیزی ہے. عجیب مولانا بولے ہوئے ہیں. یہ تو بدتمیزی ہے. ارے آپ ماتم کیوں بول رہے ہیں؟ آپ وہابی بول رہے ہیں. وہ کون سی بدتمیزی ہے؟ وہابی تو مجھے آپ بریلوی بولے، میں بریلوی ہوں. نہیں، وہابی آپ کے اعلیٰ حضرت تھے. میں بول رہا ہوں میں بریلوی، اب مجھے بریلوی بولے. اعلیٰ حضرت پر بعد میں بات کی جائے گی. تو آپ کو وہابی کیوں نہ بولوں؟ آپ کی عقل پر ماتم کرنے کا بھائی اس لیے آپ کو وہابی بولا میں کہ آپ کے مناظرہ جنگ میں لکھا ہوا ہے کہ جسے تم رضا خانی کہتے ہو اسے اعلیٰ حضرت نے قائم کیا ہے. اعلیٰ حضرت نے قائم کیا ہے، رضا خانی سے کہتے ہو. تو جس مسلک کو آپ کے اعلیٰ حضرت وہابی نے قائم کیا ہے تو وہابی کیوں نہیں؟ آپ بدتمیزی خود کرتا ہے، مجھے بول رہا ہے بدتمیز میں ہوں. ان کی حالت ایسی ہوتی ہے کہ بس خالی بولے کہ تم دیوبندی ہو، وہابی ہو، کیا ہو یہ ہونے. بھائی جب ایک آدمی مسئلہ پوچھتا ہے، عقیدہ پوچھتا ہے، بتا دو شریعت میں کیا ہے، قرآن میں کیا، حدیث میں کیا ہے، پھر لے لو جواب. نہیں، وہ نہیں. بدتمیزی خود کر رہا ہے. میں ان کی کتاب جواب دوں تو بول رہا ہے عقل پر ماتم کرو. وہ عقل پر ماتم کرنے کا مجھے کہتے وہ بدتمیزی نہیں ہے. میں اگر کہہ دوں کہ تم اپنے عقل پر تھوکو کہ تم اپنے مجدد کو نہیں مانتے ہو تو بدتمیزی ہو گئی. واہ مولوی صاحب، تم کچھ بھی کرو، خبیث حرکت، بری حرکت، بدتمیزی، بے ادبی کرو، وہ تمہارے لیے عین اسلام ہے. اس کا کوئی جواب تمہاری کتاب سے دے دے تو خبیث ہے وہ. یعنی تمہاری کتاب جو خبیث ہے.